Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. FTJ यानी फाजिल तिब वल जुराहत के 4 साल कोर्स के वीडियो लेक्चर्स के साथ ये वीडियो लेक्चर्स नेशनल काउंसिल फॉर तिब हुकूमत पाकिस्तान के मंजूर शुदा निसाब के मुताबिक तैयार किए गए हैं। हम एनाटॉमी यानी इल्म तशरीउल अबदान का मुतालिया कर रहे हैं। ये हमारा 9वां लेक्चर है। जैसा कि हमने अपने पिछले लेक्चर्स में एनाटॉमी या इल्म तशरीउल अबदान के बुनियादी कंसेप्ट्स आपको समझाने और सिखाने की कोशिश की, जिसमें एनाटॉमी की डेफिनीशन, एनाटॉमी की ब्रांचेस, इंसानी जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा की साख्त और बनावट और उनका वज़ा क़याम, ये सब चीज़ें आपको समझाने और सिखाने की कोशिश की। तो अभी हम अपने 9वें लेक्चर से इंसानी जिस्म में पाई जाने वाली हड्डियों का मुतालिया करेंगे कि इंसानी जिस्म में कौन कौन सी हड्डियाँ किस किस मुकाम पर पाई जाती हैं, उनकी तादाद कितनी है, उनकी साख्त किस तरह से है और वो किन किन अज़ा की हिफाजत करती हैं। तो हम अपने आज के लेक्चर में खोपड़ी की हड्डियों यानी बोन्स ऑफ स्कल्स का मुतालिया करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मेरे YouTube चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन पर वक्त आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के लेक्चर की जानिब और सीखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि बोन्स ऑफ स्कल या खोपड़ी की हड्डियाँ क्या होती हैं, जिन्हें जुमजुमा या कहफ भी कहा जाता है। तो खोपड़ी की हड्डियाँ कुछ ऐसी हड्डियाँ हैं जो आपस में दर्जों के ज़रिए या सुचर्स के ज़रिए, दंदानों के ज़रिए जुड़ी होती हैं। ये हड्डियाँ हमारे उज़्व रईस दिमाग की हिफाजत पर मामूर होती हैं, यानी ये हमारे दिमाग की हिफाजत के लिए एक महफूज पनाहगाह बनाती हैं, हमारे दिमाग के लिए एक महफूज घर फराहम करती हैं। ये हड्डियाँ इन सूचर्स के ज़रिए, इन दर्जों के ज़रिए इस तरह से जुड़ी होती हैं कि इनमें किसी किस्म की हरकत नहीं पाई जाती है। सर की हड्डियों में अगर आप ये नीचे देखें, साथ ऊपर टेक्स्ट में भी आपको नज़र आ रहा होगा कि ये निचला जबड़ा है जिसे फ़क़ असफल अरबी में कहा जाता है, जबकि इंग्लिश में इसको मैंडिबल कहते हैं। इस हड्डी को छोड़ के यानी निचले जबड़े की जो एक ही हड्डी होती है, इसको छोड़कर बाकी जितनी भी हड्डियाँ, ये चेहरे की हड्डियाँ और ये खोपड़ी की हड्डियाँ, ये इनको मिलाकर ये खोपड़ी बनती है, जो कि तादाद में कुल 28 हड्डियों पर मुश्तमिल होती है। लेकिन ये 28 हड्डियां हमारे आज के लेक्चर का टॉपिक नहीं हैं, इनको आगे हम डिस्कस करेंगे अलग अलग। आज हम सिर्फ बालाई खोपड़ी, जुमजुमा या कहफ का मुताला करेंगे कि कहफ या जुमजुमा या स्कल में, बालाई खोपड़ी में, बालाई सर में कितनी हड्डियाँ पाई जाती हैं और कौन कौन सी हड्डियाँ पाई जाती हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि खोपड़ी में कुल 28 हड्डियाँ पाई जाती हैं, जिसमें चेहरे की हड्डियाँ शामिल होती हैं। लेकिन अगर हम बालाई खोपड़ी, बालाई सर या कहफ की बात करें तो उसमें सिर्फ 8 हड्डियाँ होती हैं। ये 8 हड्डियाँ छोटे छोटे किनारों के ज़रिए, छोटे छोटे दर्जों के ज़रिए या सूचर्स के ज़रिए आपस में सख्ती के साथ जुड़ी हुई होती हैं। ये जो सूचर्स होते हैं या ये जो दंदाने से होते हैं, ये बचपन में ज़्यादा नुमायाँ होते हैं, जबकि जैसे जैसे इंसान बड़ा होता जाता है, उसकी उम्र बढ़ती जाती है, तो ये सूचर्स या ये दंदाने कम हो जाते हैं और बाज़ औक़ात बिल्कुल ख़त्म भी हो जाते हैं। अब इस तस्वीर में अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पर इस कर्सर को आप फॉलो कीजिए, ये मुख्तलिफ हड्डियों के नाम की टैगिंग की है। इस टैगिंग के नीचे अगर आपको ये रेड लाइन जिन जिन हड्डियों नामों के जिन जिन टैगिंग के नीचे नजर आए, तो आज हम सिर्फ उन हड्डियों का मुतालिया करेंगे। यही बालाई सर की हड्डियां हैं। हम तरतीबार एक एक हड्डी के बारे में आपको बताते हैं कि बालाई सर या खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां, कौन कौन सी हड्डियां और किस किस मुकाम पर पाई जाती हैं। सबसे पहले अज़मुल जबिया या सामने की हड्डी, जिसे फ्रंटल बोन कहते हैं, ये तादाद में 1 है। ये रेड कर्सर को फॉलो कीजिए, ये डार्क ऑरेंज रंग में आपको एक हड्डी नज़र आ रही होगी। ये बड़ी हड्डी होती है जो सामने की जानिब पाई जाती है। सामने की जानिब यानी चेहरे की जानिब, जिसमें पेशानी से लेकर आधे सर की बालाई छत तक। अगर आपको मैं अपने चेहरे से इसको फ्रंटल बोन का समझाने की कोशिश करूं तो ये पेशानी की हड्डी, ये पेशानी का हिस्सा, और यहाँ पर ये इस तरह से ये एक मुकम्मल हड्डी होती है जो चेहरे की जानिब होती है, इसलिए इसको फ्रंटल बोन कहा जाता है या अज़मुल जबिया भी कहा जाता है या सामने की हड्डी कहा जाता है। ये एक ही है तादाद में। इस स्क्रीन में, इस तस्वीर में ये बिल्कुल वाज़ेह आपको नज़र आ रही होगी। उसके बाद हिज़ामुल याफूख या चुंदिया की हड्डियाँ, जिन्हें पेरिटल बोन कहा जाता है। पेरिटल बोन, यहाँ पे आपको ये येलो कलर में या जर्द रंग में हड्डी नज़र आ रही होगी। ये तादाद में 2 हैं, एक दाईं जानिब और एक बाईं जानिब। यहाँ दरमियान से ये सूचर्स या दर्जों के ज़रिए जुड़ी होती हैं आपस में। आगे से ये फ्रंटल बोन के साथ सूचर्स के ज़रिए जुड़ी होती हैं और पीछे से ये ऑक्सीपिटल बोन या पीछे की हड्डी अज़्म कमदूह के साथ जुड़ी होती हैं, जबकि साइडों से ये टेम्पोरल बोन के साथ भी जुड़ी होती हैं। तो ये पेरिटल बोन, जिन्हें हिज़ामुल याफूख या चुंदिया की हड्डियां कहा जाता है, ये फ्रंटल बोन के साथ मिलकर, ये आप देख लें, ये फ्रंटल बोन आ गई, ये पेरिटल बोन आ गई, ये आपस में मिलकर दिमाग के लिए एक
چھت بناتی ہیں. یعنی یہ آپ دیکھ لیں تو یہ ایک مکمل چھت سا آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ایک جس طرح سے ایک محراب سا ہوتا ہے تو یہ اس طرح کی ایک شکل بناتی ہیں. اس کے بعد آکسیپیٹل بون یا عظم کمدوح جسے پیچھے کی ہڈی کہا جاتا ہے، یہ تعداد میں ایک ہے. ریڈ کرسر، یہ والا ریڈ کرسر اس کو آپ فالو کیجئے. یہ گرین کلر کی آپ کو ایک ہڈی نظر آ رہی ہوگی جو پیچھے کی ہڈی جس کو کہا جاتا ہے. اس کو عظم کمدوح بھی کہتے ہیں آپ، یا آکسیپیٹل بون بھی کہتے ہیں. انگلش میں آکسیپیٹل کہیں گے، عربی میں عظم کمدوح کہیں گے، اور اردو میں اس کو ہم پیچھے کی ہڈی یا گدی کی ہڈی بھی کہتے ہیں. یہ جو گرین کلر کی ہڈی ہے یہ اس چھت کی پچھلا حصہ بناتی ہے، اور اس میں یہاں نیچے کی جانب ایک سوراخ ہوتا ہے جسے ثقبہ عظیمہ یا ثقبہ عظیم کہتے ہیں، یعنی بڑا ثقبہ، بڑا سوراخ. اس بڑے سوراخ سے دماغ اور حرام مغز آپس میں جڑتا ہے. جب ہم اپنے اگلے لیکچرز میں ان ہڈیوں کے بارے میں الگ الگ ڈسکشن کریں گے، آپ کو بتائیں گے، ان کی تفصیل الگ الگ سمجھانے اور بتانے کی کوشش کریں گے، تو اس وقت ہم اس ثقبہ عظیم اور دماغ اور حرام مغز کو جو جڑنے والی جگہ ہے اس کے بارے میں آپ کو تفصیل سے بتائیں گے. اس کے بعد حزام الصدغ یا کن پٹی کی ہڈیاں جنہیں ٹیمپورل بون کہا جاتا ہے. اس ریڈ کرسر کو اگر آپ فالو کریں تو یہ پرپل کلر کی کچھ ہڈی آپ کو یہاں پہ بڑی ساری نظر آ رہی ہوگی دائیں جانب، یعنی کان کے مقام کے ارد گرد، اسی لیے اس کو کن پٹی کی ہڈی بھی کہا جاتا ہے. حزام الصدغ بھی اسے کہا جاتا ہے عربی میں، اور انگلش میں اس کو ٹیمپورل بون کہا جاتا ہے. یہ تعداد میں 2 ہوتی ہیں، ایک دائیں کان کے ارد گرد یعنی دائیں جانب، اور اسی طرح سے ایک بائیں کان کے ارد گرد یا بائیں جانب. انہیں کن پٹی کی ہڈی اردو میں ہم کہہ سکتے ہیں. حزام الصدغ اس کو عربی لینگویج میں کہیں گے، اور ٹیمپورل بون ان کو انگلش میں کہیں گے. یہ تعداد میں 2 ہوتی ہیں، ایک دائیں جانب اور ایک بائیں جانب. اس کے بعد سیفنائڈ بون، عظم الوتد یا عظم قاعدۃ الدماغ جسے وتدی ہڈی بھی کہا جاتا ہے، یہ تعداد میں 1 ہوتی ہے. اس ریڈ کرسر کو آپ فالو کریں تو یہ جو نیلے رنگ کی ہڈی ایک آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ نیلے رنگ کی ہڈی سیفنائڈ بون کہلاتی ہے، وتدی ہڈی کہلاتی ہے، یا عظم الوتد کہلاتی ہے، یا اس سے عظم قاعدۃ الدماغ بھی کہتے ہیں. عظم قاعدۃ الدماغ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی ہڈی ہے جو یہاں سے جیسے دائیں جانب آپ کو نظر آ رہی ہے، اسی طرح سے یہ اندر سے ایک پلیٹ، ایک فرش سا بناتی ہوئی بائیں جانب تک چلی جاتی ہے، اور دماغ کے لیے یہ ایک فرش اور ایک پلیٹ جیسا کام کرتی ہے. اسی لیے اس کو عظم قاعدۃ الدماغ کہا جاتا ہے. یہ تعداد میں 1 ہی ہوتی ہے، یعنی دائیں جانب سے شروع ہوتی ہے، اندر سے ایک فرش سا بناتی ہوئی بائیں جانب تک چلی جاتی ہے، اس لیے اس کو عظم قاعدۃ الدماغ بھی کہا جاتا ہے. پھر ایتھمائڈ بون یا عظم المصفات جسے ایتھمائڈ بون کہتے ہیں، یہاں پہ اگر آپ کو یہ بالکل اندر کی جانب گہرے سے رنگ کی چھوٹی سی ہڈی اگر نظر آ رہی ہو تو یہ ہڈی عظم المصفات کہلاتی ہے یا ایتھمائڈ بون کہلاتی ہے. اس ہڈی کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہ آنکھوں کے اندرونی کنارے بناتی ہے، اور اسی طرح سے ناک کے لیے ایک اندر کی جانب ایک چھت بناتی ہے، اور دماغ کے لیے یہاں سے یہ ایک دیوار بنا دیتی ہے، یعنی اس سے پیچھے پیچھے دماغ محفوظ ہوگا. تو یہ تعداد میں 1 ہے. ہم نے کتنی ہڈیوں کا ذکر کیا؟ ہم نے کل 8 ہڈیوں کا ذکر کیا، جس میں 1 فرنٹل بون کی آ گئی، 2 پیریٹل بونز آ گئیں، 1 آکسیپیٹل بون آ گئی، 2 ٹیمپورل بون آ گئیں، 1 سیفنائڈ بون آ گئی، اور 1 ایتھمائڈ بون آ گئی. یہ کل ہو گئیں تعداد میں 8. یہ 8 ہڈیاں بالائی کھوپڑی، بالائی سر، جمجمہ یا کاف کی ہڈیاں کہلاتی ہیں. یہ 8 ہڈیاں مل کر آپس میں دماغ کے لیے ایک محفوظ پناہ گاہ بناتی ہیں، محفوظ گھر بناتی ہیں. انہی 8 ہڈیوں کے اندر ہمارا دماغ محفوظ ہوتا ہے. یہ ہڈیاں آپس میں اس طرح سے جڑی ہوتی ہیں کہ ان میں حرکت بالکل بھی نہیں پائی جاتی ہے. یہ کل تعداد میں کتنی ہو گئی؟ یہ ہڈیاں سر کی 8 ہڈیاں ہو گئی. تو دوستو آج ہم نے اسکل کے بارے میں، اسکل کی جو ہڈیاں ہیں یا کھوپڑی کی جو ہڈیاں ہیں ان کے بارے میں آپ کو بتایا، ان کی بناوٹ، ان کے مقام، ان کی تعداد آپ کو سمجھانے اور سکھانے کی کوشش کی ایک کلرفل ڈائیگرام کے ساتھ. چونکہ یہ ایک لمبا ٹاپک ہے جس میں ہم نے تمام ہڈیوں کو الگ الگ سمجھنا ہے، سیکھنا ہے اور پڑھنا ہے، اس لیے ہم نے اس ٹاپک کی لمبائی کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو چھوٹے چھوٹے ٹاپکس میں ڈیوائیڈ کیا ہے. ہم ان تمام ہڈیوں کے بارے میں الگ الگ لیکچرز میں سمجھنے اور سیکھنے کی کوشش کریں گے تاکہ یہ لیکچر زیادہ لمبا نہ ہو جائے. تو ہم اپنے اگلے لیکچرز میں کوشش کریں گے کہ 2 اقسام کی ہڈیوں کے اوپر گفتگو کریں، اور آپ کو 2 سے 3 لیکچرز میں کھوپڑی کی تمام ہڈیوں کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کریں. دوستو مجھے امید ہے آپ کو اسکل یا کھوپڑی کی تمام ہڈیوں کے بارے میں اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی.